बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहनी फ़िद्दीन। चलिए जी, आज सूरह हज की आया नंबर 66 से चलते हैं। इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, क्या तुमने नहीं देखा, अलम तरा अन्नल्लाह, मतलब ये देखा उस तरह से नहीं है, देखा इस तरह से कि तुमने गौर नहीं किया, यानी तुमने गौर नहीं किया। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह आसमान से बारिश बरसाता है तो इस ज़मीन सरसब्ज़ हो जाती है। बेशक अल्लाह बारीक बीन और ख़बरदार है, यानी अल्लाह ताला आसमान से बारिश होती है तो जब पहले ज़मीन बंजर पड़ी होती है, जब बारिश होती है तो सरसब्ज़ हो जाती है। क्या तुमने इस बात पे गौर नहीं किया? पूरा वाटर साइकिल ना सूरह रोम में पढ़ेंगे इंशाल्लाह डिटेल से, तो किस तरह समंदरों से भाप बन के पानी ऊपर जाता है और कितने 16 मिलियन टन के हिसाब से ऊपर जाता है और उसी तरह एक सेकंड में और उसी तरह वापस भी नीचे आता है। और इसी तरह अल्लाह ताला जो है वो किस तरह पौधों को रिस्क देता है और डेड ज़मीन को, बंजर ज़मीन को बेजान डाल देता है। और इसी तरह अल्लाह ताला ये बता रहा है कि अल्लाह ताला क्या तुम्हें रिस्क नहीं देगा। और दूसरा इसको इस तरह भी ले सकते हैं, जैसे हालात ऊपर नीचे होते रहते हैं, कभी ज़मीन बंजर पड़ी है फिर एकदम सरसब्ज़ हो जाती है, और इसी तरह कभी आपको बहुत गम आया होता है फिर अल्लाह ताला खुशियाँ ले आता है, तो इसी तरह होते रहते हैं। तो अल्लाह ताला ये चेंजेस ना लाता रहता है। तो अल्लाह ताला हर चीज़ की खबर रखता है, लतीफ़ुन खबीर है, यानी हर चीज़ का अल्लाह ताला को इल्म भी है, खबर भी रखता है और हर चीज़ के बारे में जानता है। तो ये अल्लाह ताला की निशानियां नहीं देखेंगे किस तरह अल्लाह ताला मुर्दा ज़मीन में जान डालता है। 64 में चलें, और जो कुछ आसमान में है और जो कुछ ज़मीन में है इसी का है, और बेशक अल्लाह बेनियाज और काबिल सताइश है। अल हमीद होती है, हमीद वो तारीफ होती है, यानी कोई तारीफ करे ना करे, उस अपने आप के अंदर ही एक तारीफ है। तो अल्लाह ताला वो है, क्या नहीं देखा कि आसमान और ज़मीन में जो कुछ है वो सब उसी का है, सब उसी के फर्माबरदार हैं, जैसे वो हुक्म देता है वो वैसे चलते हैं। और अल्लाह ताला एक गनी है, यानी बेनियाज है हर चीज से और किसी का डिपेंडेंट नहीं है, और तारीफ के लायक है। 65 पर चलें, क्या तुमने नहीं देखते कि जितनी चीजें जमीन में हैं सब अल्लाह ने तुम्हारे जेर फरमान कर रखी है, मुसख्खर कर रखी है, यानी कि तुम्हारे कंट्रोल में दे रखी है। यानी जमीन में जितनी चीजें अल्लाह ताला ने उनको इस तरह तुम्हारा कंट्रोल दिया है कि तुम्हारे हुक्म के मुताबिक चलती हैं। जैसे जानवर होते हैं, आप उनको कंट्रोल कर लेते हैं, घोड़ा कितना बड़ा होता है इंसान से, लेकिन वो आपके कंट्रोल में आ जाता है। आप ज़मीन है तो उसमें आप बीज उगाते हैं, उग जाती है, तो अल्लाह ताला ने इस तरह आपको आपके हुक्म के अंदर दे दी है, मतलब आपके लिए सर्विसेज करी हैं। और इसी तरह और आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और कश्तियां भी जो इसके हुक्म से दरिया में चलती हैं, यानी पानी कश्ती को बैलेंस रखता है, ये अल्लाह ताला के हुक्म से ही करता है, वरना पानी चाहे तो तूफान में डबो दे, क्यों नहीं डबोता? क्योंकि अल्लाह का हुक्म नहीं होता, वो बैलेंस तरीके से रखता है। आज हम साइंस में पढ़ते हैं ये फोर्सेज हैं, वो फोर्सेज हैं, तो सब ये फोर्सेज जो है ना वो अल्लाह ताला की ही क्रिएट की हुई हैं। तो ये सारा कुछ अल्लाह ताला ने ही आसानी, इंसान की आसानी के लिए किया है, ताकि वो ज़मीन में चल फिर सके, ट्रैवल कर सके, उसकी आसानी के लिए। और आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, और वो आसमान को थामे रहता है कि ज़मीन पर ना गिर पड़े, यानी कि आसमान को भी अल्लाह ताला ने इस तरह किया हुआ, यानी आसमान को ज़मीन पर ना गिर पड़े, यानी आसमान के अंदर कितनी गैलेक्सीज हैं, सोचें कितने प्लैनेट्स हैं, चांद सूरज है, सब मूव कर रहे हैं, कोई चीज़ ज़मीन पर नहीं गिरती, क्योंकि वो अल्लाह ताला के फरमाबरदार है ना, उसके हिसाब से ही चलते हैं। मगर इसके हुक्म से जब अल्लाह का हुक्म आएगा तो फिर ऑब्वियसली क़यामत आएगी तो हर चीज़ फना हो जाएगी, पहाड़ भी उड़ जाएंगे, रेजा रेजा हो जाएंगे। बेशक अल्लाह लोगों पर निहायत अल्लाह रऊफ़ रहीम है, शफकत करने वाला और मेहरबान है, यानी अल्लाह ताला शफकत वाला है और मेहरबान है, यानी हर चीज़ अल्लाह ने इंसानों के लिए आसानी के लिए उनके कंट्रोल में दी हुई है। 66 में चलें, और वो वाहुवल्लज़ी, और वही तो है जिसने तुमको हयात बख्शी, यानी अल्लाह ताला ही है जिसने तुम्हें जिंदगी दी, फिर तुमको मारता है, यानी कि फिर युमीतुकुम सुम्मा युमीतुकुम, यानी कि कुछ सुम्मा में जब है ना डिले होता है, यानी कुछ अरसे बाद फिर वो मौत दे देता है। सुम्मा युहयीकुम, फिर कुछ अरसे बाद दोबारा अल्लाह ताला जिंदा कर देगा, ये अल्लाह ताला का ही कंट्रोल है, जैसे कि डे ऑफ जजमेंट आएगा। इन्नल इंसाना लकफूर, और इंसान जो है बहुत ही नाशुक्र है, यानी कि फिर भी अल्लाह को पहचानता नहीं कि एक साइकिल अल्लाह ताला इंसान का भी चलाता है। तो इंसान जो है वो बहुत ही नाशुक्र है, अल्लाह की जो अल्लाह ताला ने ऊपर हमने आयतें पढ़ी की फैसिलिटीज़ दी हैं उसकी भी नाशुक्री करता है, और जो अल्लाह ताला ने ब्लेस्ड लाइफ दी है आपको उसकी भी नाशुक्री करता है, और इससे सबक नहीं सीखता और उसके बावजूद गुनाह करता है। और ये भी देखिए कि गुनाह के बाद भी अल्लाह ताला आपकी मगफरत कर देता है अगर आप इस्तिग़फ़ार करें, तो ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है, और इंसान बड़ा ही नाशुक्र है। 67 पे चलें, हमने हर एक उम्मत के लिए एक शरीयत मुकर्रर कर दी है, यानी अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं, मनसका है ना, यानी नुसुक उसको कहते हैं, यानी हर चीज़ के लिए अल्लाह ताला ने एक अहकाम, जैसे हज के अहकाम आते हैं, शरीयत के जो रूल्स हैं ये उसके लिए यूज़ होता है, इबादत के अहकामात के लिए भी यूज़ हो जाता है। तो काफिर जैसे कहते थे ना कि
कैसे तुम लोग जानवरों को खुद ही मारते हो और फिर खुद ही उनको खा लेते हो। तो फिर वो अल्लाह ताला ने कहा कि हर किसी के लिए एक शरीयत थी, तो इनको इस तरह हलाल करना या ये अहकामात, हज के अहकामात, ये हमारी अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए कुछ रूल्स दिए नमाज के। पहले भी उम्मतें जो थी, जो हज़रत इब्राहीम के टाइम भी और पहले भी जो नबी आए वो नमाजें पढ़ते थे, लेकिन उनके तरीके अलग थे। तो अल्लाह ताला ने कहा कि हर उम्मत के लिए उनके लिए एक शरीयत अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दी थी, जिस पर वो चलते हैं। तो ये लोग तुमसे इस अमर में झगड़ा ना करें और तुम लोगों को अपने परवरदिगार की तरफ बुलाते रहो। यानी अल्लाह ताला ये कह रहे हैं कि हर किसी के लिए उनकी शरीयत अल्लाह ताला ने दे दी थी और वो उसको फॉलो कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकते थे, कुछ करते थे और कुछ नहीं करते थे, जो करते हैं वो नेक लोग होते हैं। और फिर हर उस शरीयत के बाद, जैसे हजरत मूसा के बाद फिर हजरत ईसा आए, फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो देखा जाए तो शरीयत जो है ना फिर आगे चेंज हुई, थोड़ी सी उसमें चेंजेस थी। तो फिर जो नई शरीयत आती है ना वही करंट शरीयत होती है, और पिछली शरीयत पे फिर आप नहीं जाते, फिर आप वही फॉलो करते हैं जो नई शरीयत होती है। तो इसलिए फिर जो उनको फॉलो करते हैं वो सही रास्ते पे होते हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात पे ये झगड़ते हैं, और अल्लाह ताला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आप हक की दावत देते रहें, क्योंकि आप अला हुदम मुस्तकीम, यानी कि बेशक आप सीधे रास्ते पे हैं। यानी आप जो बता रहे हैं ना वो सीधे रास्ते, वो सही शरीयत है, वो असल शरीयत है। क्योंकि अब जो करंट नबी थे वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उस वक्त मक्का वालों के लिए, और जो कुरान थी वो करंट किताब कुरान थी, और यही अब एंड तक रहेगी, क्योंकि ये आखिरी नबी है, खत्म नबूवत थी, और ये आखिरी किताब है 68। और अगर ये तुम से झगड़ा करें तो कह दो कि जो अमल तुम करते हो अल्लाह इनसे खूब वाकिफ। अगर वो झगड़ते हैं कि नहीं मानते, तो ये मामला अल्लाह के साथ है तुम्हारा। तो जी अल्लाह सबको, हर किसी को जानता है, और अल्लाह हर चीज का इल्म रखता है, तो ये चीज अल्लाह ही जानता है। यानी तुम्हारी अमल क्या है और तुम्हारा एक्शन क्या है, ये सब अल्लाह ही जानता है। तो ये अल्लाह के साथ तुम्हारा मामला है। 69 पे चलिए, जिन बातों में तुम इख्तिलाफ करते हो अल्लाह तुम में क़यामत के रोज़ इनका फैसला कर देगा। और अल्लाह हक का फैसला क़यामत के रोज़ कर देगा। जिस चीज़ का भी ये इख्तिलाफ रखते हैं, वो कहते हैं हम सही हैं, तो जो दूसरे कह रहे हैं हम सही हैं, तो फिर ये अल्लाह ताला ही इसका फैसला कर देगा। आय नंबर 17 पे चले, अलम तालम अन्नल्लाह यअलमु मा फिस समाई वल अर्द, क्या तुम नहीं जानते कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में, अल्लाह इसको जानता है कि जो कुछ भी आसमान और ज़मीन में, हर बात अल्लाह ताला जानता है। कोई चीज़ अल्लाह ताला से पोशीदा नहीं है कि तुम्हारी जिंदगी कैसे गुजरेगी या तुम क्या फैसले करोगे, हर चीज अल्लाह ताला जानता है, क्योंकि लोहे महफूज में हर चीज पहले से लिखी हुई है। तो एक हदीस पाक का मफहूम ये है कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले तो कलम पैदा किया था ना, और उसके बाद अल्लाह ताला ने जब वो पैदा किया तो उसको कहा लिखें, तो कलम ने कहा कि मैं क्या लिखूं। अल्लाह ताला ने उसको कहा कि जब तक अब से लेके जो दुनिया क़यामत तक जो लोगों की है सारा मामला, जो मामला पेश आएंगे सब उसमें लिख डालो। तो उसने सारा लिख दिया। और अल्लाह के लिए आसान है ये इल्म का जानना। यानी इस आयत में 70 में क्या तुम नहीं जानते कि जो कुछ आसमान और ज़मीन में है अल्लाह इसको जानता है, ये सब कुछ किताब में लिखा है, यानी लोहे महफूज में लिखा है। बेशक ये सब को अल्लाह के लिए जानना आसान है। इन्ना ज़ालिका अल्लाह यसीर, यानी अल्लाह के लिए आसान है। 71 पे चलें, और ये लोग अल्लाह के सिवा ऐसी चीज़ों की इबादत करते हैं जिनकी इसने कोई मिसाल सनद दलील नाजिल नहीं फरमाई। यानी कि वो ऐसी चीज की इबादत करते हैं जिसमें अल्लाह ताला ने, जिसकी कोई दलील इनके पास नहीं है, और ना इनके पास इसकी कोई दलील है, ना सनद है, ना कोई दलील है। यानी इनके पास इसका कोई किताब नहीं आई या कहीं कोई मैसेज ऐसा नहीं है जो ये बता सके, ना कोई दलील है, ना कोई रेफरेंस है। और जालिमों का कोई भी मददगार नहीं होता। और जो जालिम, ऐसे लोग जालिम हैं जो कि शिरक करते हैं और ये बेसलेस चीज को पूछते हैं, और उनका कोई भी मददगार नहीं होगा। यानी अगले जहान भी वो बेयार मददगार होंगे। 72 पे चलें, और जब इनकी को हमारी आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो इनकी शक्ल बिगड़ जाती है। यानी कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, जब अल्लाह का पैगाम सुनाया जाता है तो मुंह बनाते हैं, उनका रिएक्शन ऐसा होता है जैसे नागवारी सी को सुनना नहीं चाहते, तो शक्लें बिगड़ जाती हैं। और तुम इनके चेहरों में साफ तौर पर नाखुशी के आसार देखते हो, यानी चेहरे भी इनमें नजर आने लग जाते हैं कि सुनना ही नहीं चाहते मैसेज। करीब होते हैं कि जो लोग इनको हमारी आयतें पढ़कर सुनाते हैं इन पर हमला कर दें, यानी इतना बुरा हाल कर देते हैं कि जब आयतें सुनाई जा रही होती है अल्लाह का पैगाम, तो उन पर हमला ही ना कर दें। एक दफा हज़रत अबू बकर थे, तो उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शुरू जब इस्लाम का टाइम था कि इजाजत मांगी कि मैं जो हूँ इस्लाम का मैसेज बाहर देना चाहता हूँ। तो अभी तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं थोड़ा रुक जाएं, लेकिन वो उनको ना बहुत शौक था। तो जब उन्होंने मैसेज बाहर दिया तो उन्होंने इतना मारा कि उनका बिल्कुल नाक ही बिल्कुल इतना फ्लैट कर दिया, मुंह सारा जख्मी कर दिया, हर चीज जख्मी कर दिया कि वो बेहोश हो गए। फिर उनके ट्राइब वाले आए, उन्होंने उनको बचाया। तो जब हजरत अबू बकर को होश आया तो सबसे पहले उन्होंने कहा पहले मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठीक है। तो उनके ट्राइब वाले उनको बातें सुनाने लगे कि हम तुम इतनी मुश्किल से उठा ले हैं, तुम अभी भी इस मैसेज के पीछे हो।
یعنی اتنی وہ محبت رکھتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو یہ مطلب یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں اور ان پر حملہ کرتے ہیں, ٹارچر پہ اتر آتے ہیں. کہہ دو کہ میں تم کو اس سے بھی بری چیز بتاؤں, مطلب اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو میسج دیا کہ اس سے بری چیز بتاؤں, اور وہ کیا ہے, وہ دوزخ کی آگ ہے. وہ دوزخ کی آگ ہے, اور جس کا اللہ نے کافروں سے وعدہ کیا, اور وہ برا ٹھکانہ ہے. یعنی وہ کافر اس میں جائیں گے جو شرک کرتے ہیں, اور یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یعنی اتنا برا سلوک کرتے ہو صرف اس بات پہ کہ وہ کہتے ہیں کہ توحید اللہ ایک ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تمہارا ٹھکانہ بہت ہی برا ہوگا, عذاب بہت ہی برا ہوگا. اب ایک مثال اللہ تعالیٰ دینے, یا ایھا الناس, جب یا ایھا الناس ہوتا ہے نا تو سب لوگوں کے لیے, کیونکہ قرآن بھی سب لوگوں کے لیے آیا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی رحمت للعالمین تھے. تو مطلب یہ سب لوگوں کے لیے, یعنی دعوت کے دو حصے ہوتے ہیں, کہ عمومی دعوت ہوتی ہے جو صرف تمام انسانوں کے لیے ہوتی ہے, یہ عمومی دعوت ہے. خصوصی ہوتی ہے جو ان کے لیے ہوتی ہے جو آلریڈی ایمان لے آئے ہوتے ہیں نا, جو پہلا نمبر پورا کر چکے ہوتے ہیں, یعنی آلریڈی مسلمان ہوتے ہیں, تو ان کے لیے پھر آگے احکامات شریعت کے ہوتے ہیں. تو یہ عمومی دعوت ہے, یا ایھا الناس, یہ 4 آیتیں جو ہیں وہ اس کی ہیں, اور اس کے آگے پھر ایمان والوں کے لیے. لوگوں ایک مثال بیان کی جاتی ہے ایسے, اسے غور سے سنو. یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, ایک مثال اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں, اس کو وہ کیا ہے کہ جن لوگوں کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو ایک مکھی تک بھی نہیں بنا سکتے. یعنی ایک مکھی بنانے کی بھی ان کی اوقات نہیں ہے, اگرچہ اس کے لیے سب جمع ہو جائیں. یعنی وہ سارے جو ان کے بت ہیں یا جن کو بھی اپنا خدا مانتے ہیں, سب کو جمع بھی کر لینا تو ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے. اور اگر ان سے مکھی کوئی چیز لے جائے, یعنی کوئی مٹھائی پڑی ہے یا کوئی چیز میٹھی بتوں کے آگے یہ ڈالتے رہتے ہیں, اگر وہ اڑا کے لے جائے تو اس سے چھڑا بھی نہیں سکتے. یعنی وہ کھانا فوڈ جو ہے وہ چھڑا بھی نہیں سکتے, اتنی بھی طاقت نہیں رکھتے. اور آگے کیا ہے, طالب اور مطلوب, یعنی عابد اور معبود دونوں گئے گزرے ہیں. یعنی طالب کون, یعنی جو پوجا کر رہے ہیں اس بتوں کی, اور جو مطلوب جو بت ہیں, دونوں ہی کسی کام کے نہیں, دونوں ہی اتنے گئے گزرے ہیں کہ دونوں ہی کچھ نہیں کر سکتے. ضعوفہ ہے نا, یعنی دونوں ہی ضعیف ہیں, دونوں ہی کس قابل نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ سب چیزیں مطلب اتنے ویک ہیں, دونوں ہی ویک ہیں بیسیکلی. تو نہ, یا پھر اس کو اس طرح لے لیں کہ آپ کی خواہشات, اور جو خواہشات پورا کرنے کی ڈیزائر ہے, اور یا خواہشات جن سے آپ خواہشات پورا کرا رہے ہیں, جن بتوں کے پیچھے جا رہے ہیں کہ وہ آپ کے مسئلے حل کر دیں گے, نہ آپ کی خواہشات وہ پورے کر سکتے ہیں, نہ اگر آپ خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں تو ان کا بھی کوئی وہ نہیں ہے. تو بیسیکلی یہ ہے کہ اگر طالب کو بت لے لیں کہ بت جس کے آ کے مانگ رہے ہیں, اور مطلوب جو مکھی لے کر اڑ گئی ہے نا, مطلب جو مکھی فوڈ بھی لے کر اڑ گئی ہے, اس طرح لے لیں, تو وہ بھی آپ اس کا بھی کچھ نہیں کر سکتے, وہ بھی پکڑ نہیں سکتے. یا پھر آپ یہ مین بہت زیادہ اسکالرس کا یہ کہ طالب پوجا, جو پجاری ہیں جو بتوں کے آگے پوجا کریں, منتے مانگ رہے ہیں, اور مطلوب وہ ہیں جو بت ہیں جن کے آگے مانگ رہے ہیں, وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے. جیسے قبروں کے آگے لوگ جاتے ہیں, وہ بھی ان کا کچھ نہیں کر سکتے, اور خود بھی کچھ نہیں کر سکتے. دونوں ہی ویک ہیں. آگے 74 پہ چلے, ان لوگوں نے اللہ کی قدر جیسے کرنی چاہیے تھی نہیں کی, یعنی اللہ کی قدر نہیں کی, اللہ کا حق ادا نہیں کیا. اتنے اللہ تعالیٰ نے احسان کیے انسان کے اوپر, اور اللہ کی قدر نہیں کی جیسی کرنی چاہیے تھی. کہ کچھ شک نہیں کہ اللہ زبردست اور غالب ہے, یعنی اللہ تعالیٰ زبردست ہے, غالب ہے, یعنی اللہ کو راضی کرنے کی کوشش نہیں کی. اللہ تعالیٰ قوت والا ہے, زبردست ہے, اللہ تعالیٰ کو ان کی ضرورت نہیں ہے, انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے, لیکن انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی. 77 پہ چلیں, اللہ فرشتوں میں سے پیغام پہنچانے والے منتخب کر لیتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہر کسی کو چن لیتا ہے, فرشتوں میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی. یعنی رسول بھی اللہ کے چوزن ون ہیں, سارے بندے ایک سے نہیں ہیں. جو رسول ہیں وہ اسپیشل بندے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے, وہ بھی اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے, اور فرشتے بھی اللہ تعالیٰ چنتا ہے. جیسے فرشتوں میں حضرت جبرائیل تھے جو وحی لے کے آتے تھے, وہ بھی چوزن ون تھے, اور اسی طرح رسول بھی, میسنجر بھی اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے. بے شک اللہ سننے والا اور دیکھنے والا, اور اللہ تعالیٰ سننے اور دیکھنے والا ہے کہ کون اس قابل ہے کہ جس کو نبی چوزن ون دیا جائے. جب یہ ہم رسولوں کی ہسٹری پڑھتے ہیں, بعض بالکل ہی ان کے بچپن سے کہانیاں چلی آ رہی ہیں, حضرت موسیٰ ہیں, یا تو آپ کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے کتنے یہ, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری پڑھتے تو وہ صادق الامین تھے, تو شروع سے ہی کتنے وہ ٹیلنٹڈ تھے, یا کتنی ان میں کوالٹیز تھیں, تو جس کی وجہ سے وہ چوزن ون تھے. 76 پہ چلیں, جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے وہ اس سے سب واقف ہے. یعنی وہ جانتا ہے آگے اور جو پیچھے ہے, جب مطلب جو اللہ تعالیٰ جن کو چنتا ہے نا, وہ جانتا ہے ان کو یہ کس مقام پر ہیں, اور پہلے کیا تھے, اور اب ان کو کس مقام پر لے کے جانا ہے, وہ ہر چیز جانتا ہے. اور یہ آگے کس طرح ڈیل کریں گے, ہینڈل کریں گے, اللہ سب جانتا ہے, وہ اس سے واقف ہے. اور سب کاموں کا رجوع اللہ ہی کی طرف ہے, یعنی ہر کسی نے اللہ کی طرف سے ہی لوٹ کے جانا ہے. 77 پہ چلیں, اور اب یہ یا ایھا الذین آمنوا ہے, یہ ایمان والوں کے لیے ایک اب ہے کہ مومنو رکوع کرتے رہو. یا ایھا الذین آمنوا رکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. مومنو رکوع کرتے اور سجدے کرتے اور اپنے پروردگار کی عبادت کرتے رہو, اور نیک کام کرو تاکہ فلاح پاؤ. یہ جو ایمان والے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ آپ رکوع کریں, یعنی عاجزی انکساری کریں,
سجدہ کریں، عبادت کریں اور اللہ کی غلامی کریں، یعنی تمام انسانوں کی غلامی چھوڑ دیں، اللہ کی غلامی کریں. جو اللہ کی غلام میں آ جاتا ہے پھر لوگوں کی وہ نہیں پرواہ نہیں کرتا، تو پھر تم کن میں ہو جاؤ گے؟ لعلکم تفلحون. فلاح کا کسان سے ہے نا جو بیج ڈالتا ہے اور محنت کرتا ہے، تو یعنی کہ پھر آپ محنت کریں گے نا تو پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے. اور محنت میں کیا چیزیں بتائی گئی ہیں کہ آپ نے 4 کام بتائے گئے ہیں، یعنی کہ رکوع کرنا ہے، سجدہ کرنا ہے، اللہ کی عبادت کرنی ہے اور نیکی کے کام کرنے ہیں، اچھے کام کرنے ہیں. وافعلوا الخیر، اور اچھے کام کریں، یعنی سوشل ورک، لوگوں کے لیے فلاح کے کام کرنے ہیں جیسے. تو 78 پہ چلیں، یہ آخری آیت ہے جی. اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے. تو اللہ کی راہ میں جہاد کرو یعنی اللہ کے راستے میں اپنی پوری طاقت لگا دو، یعنی پوری کوشش کرو. اور ضروری نہیں ہوتا ہر کسی کو وار کا موقع ملے، جیسے آج کل دوسروں کی وارز نہیں ہیں. تو بیسیکلی جو بھی آپ کو ایفرٹ کر سکتے ہیں، جتنی بھی محنت کر سکتے ہیں، اخلاق کے ساتھ اللہ کے حکموں کے مطابق چلنا، اللہ کے احکامات، یعنی گھر میں اکیلے بھی بیٹھے ہیں تو اللہ کی نافرمانی نہ کرنا، اللہ کی اپنی خواہشات کو پیچھے رکھنا، اللہ کے احکامات کو آگے رکھنا، اور اسٹرگل جیسے کرنا نا کہ اللہ کی راہ میں اپنی وقت میں سے ٹائم نکالنا اللہ کے کام کرنے کے لیے، بڑھ چڑھ کے آگے بڑھنا، اس کو کہتے ہیں جہاد کرنا. یعنی آپ نے اپنی خواہشات کو دبا دیا اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے. اس نے تم کو برگزیدہ کیا، اس نے یعنی تم کو چن لیا ہے اور تم پر دین کی کسی بات میں تنگی نہیں کی. یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا، یعنی دین دیا ہے، اس کام کے لیے چن لیا، یعنی دین کے کام کے لیے. تو اللہ نے جب کسی کی سلیکشن کی ہوتی ہے نا تو اس کے اوپر ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اس کو آگے پھیلائے. تو اللہ نے دین میں تنگی نہیں رکھی، یعنی کہ دین میں آسانی رکھی ہے. یعنی پرانی شریعت دیکھیں تو ان کا کئی چیزیں ان کی بڑی مشکل تھیں، جیسے روزے بہت لمبے لمبے تھے. جب آپ ان کی تفسیر پڑھتے ہیں تو لیکن ہمارے روزے چھوٹے ہیں، ہماری نمازیں 5 ہیں لیکن ہمیں 50 نمازوں کا ثواب ملتا ہے. اس طرح کے احکامات جو ہے نا ایزی ہیں، ڈویبل ہیں. اللہ نے دین میں تنگی نہیں رکھی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی بھیجے ہوتے ہیں کہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ ڈویبل ہیں. اور تمہارے لیے تمہارے باپ ابراہیم کا دین پسند کیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ابراہیم کا دین بھی یہی تھا، یہی طریقہ تھا. کیا تھا؟ توحید کا. وہ بھی اسی توحید پر تھے. یعنی مکہ والے کہتے تھے نا کہ ہم حضرت ابراہیم کو فالو کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ وہ بھی توحید پر ہی تھے. اور اسی نے پہلے یعنی پہلی کتابوں میں تمہارا نام مسلمان رکھا، یعنی انہوں نے تو اللہ نے تمہارا نام مسلمان رکھا، یا حضرت ابراہیم نے کہا ہے کہ وہ خود کو مسلم کہتے تھے، یعنی وہ بھی مسلم تھے. یعنی پچھلی کتابوں میں بھی اس بات کا ذکر ہے اور قرآن میں بھی مسلم نام سے ہی اللہ تعالیٰ نے تمہیں پکارا ہے. اور اس کتاب میں بھی وہی نام رکھا ہے، یعنی اس مسلمان کا، تاکہ پیغمبر تمہارے بارے میں شاہد ہوں. یعنی کہ کیونکہ تاکہ نبی گواہ ہوں تم پر تم ہو گواہ لوگوں پر. یعنی کہ نبی پیغمبر تمہارے بارے میں شاہد ہوں اور تم لوگوں کے مقابلے میں شاہد ہو. یعنی کہ اگر اگلے جہان جو ہے قیامت کے دن نبیوں سے پوچھا جائے گا، جب لوگ کہیں گے نا ہمیں تو یہ پیغام نہیں پہنچایا، تو نبیوں سے پوچھا جائے گا. تو پھر اور دوسرا تم لوگوں پر گواہ ہو، یعنی کہ جو جیسے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم آتی ہے اور وہ اگلے جہان کہتی ہے ہمیں تو انہوں نے پیغام ہی صحیح نہیں دیا، اور حضرت نوح علیہ السلام کہتے ہیں میں نے صحیح دیا. تو وہ کہیں گے کوئی گواہ ہے، تو پھر وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے یعنی کہ ہم ہیں، تو ہم کہیں گے ہاں انہوں نے صحیح پیغام دیا تھا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے قرآن میں پڑھا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ وہ پورا 950 سال ان پہ پیغام دیتے رہے تھے. تو اس لیے آپ ان پہ اس کا اس طرح بھی ہے کہ وہ تمہارے پر گواہیں اور ان کے اوپر گواہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے پیغام پہنچا دینا ہے. جبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں کہا تھا نا کہ میں نے اپنا پیغام پہنچا دیا، یعنی نبی کا گواہ لوگ ہیں اور لوگوں کے گواہ آپ ہیں. تو اس لیے اور جو فالو نہیں کریں گے ان کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خلاف بھی گواہی دیں گے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس لیے آپ ان کے گواہیں. تو ہمارا اب کام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت نبیوں کو چنا تھا، اور آج کیونکہ نبی اب اور نہیں آنا تو اب ہمارا کام ہے کہ اس میسج کو آگے پہنچانا. یہ نہیں کہ لوگ کہیں کہ یہ مسلمان تھا لیکن اس نے ہی ہمیں بتایا نہیں، یعنی اس کو پتا تھا اور بتایا نہیں. تو اس طرح معاملہ نہ کریں، اگر کوئی چیز پتا ہے تو اس کو آگے پھیلائیں. اور آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اور نماز پڑھو، اور اب اپنے آپ کو ٹھیک کیسے رکھنا ہے، نماز پڑھو، اپنی اصلاح اس طرح کرنی، اور زکوٰۃ دو، جو اللہ تعالیٰ نے مال دیا اس کو بانٹو، اور اللہ کے دین کی رسی کو پکڑے رہو. یعنی اللہ تعالیٰ کے دین کی رسی کو تھام لو، یعنی اللہ پر بھروسہ کرو اور دعا کرو اور اللہ کے دین کے ساتھ جڑے رہو. اور وہی تمہارا دوست ہے، وہی اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تمہارا دوست ہے اور خوب دوست اور خوب مددگار ہے. یعنی فنعم المولا ونعم النصیر، یعنی وہی تمہارا مولا ہے، ہر کمزور کا بھی اس کو اسٹرانگ کرنے والا، اور کتنا اچھا مولا اور کتنا اچھا مددگار ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو تمہاری مدد کرے گا، لیکن جو اللہ تعالیٰ نے گائیڈ لائنز دی ہیں اس کے اوپر عمل کرو. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.